Son, and Holy Spirit. Holy Bible is opened. कलाम सुनने के लिए आप खड़े होंगे एहतराम के साथ, खामोशी के साथ। मुक़द्दस लूका मुसन्निफ की मारिफत इंजील मुक़द्दस, उसका 12वां बाब है, उसकी 32वीं आयत है। अगर आपके पास मोबाइल है, बाइबल मुक़द्दस है, ज़रूर देखें मसीह ने क्या कहा। ए छोटे गले ना डर, ए छोटे गले ना डर, क्योंकि तुम्हारे बाप को पसंद आया कि तुम्हें बादशाही दे। तुम्हारे बाप को पसंद आया कि तुम्हें बादशाही दे। Thank you so very much. You may be seated. सबसे पहले खुदा बाप का शुक्र है यीशु नाम में इस बेश की बदौलत के लिए जो मुझे और आपको मिला कि हम खुदा का जिंदा कलाम सुने। मैं शुक्रगुजार हूँ पादी साहब के लिए, वो इस कामरान, उनकी इंतजामिया चर्च की, सारा चर्च, एशियन चर्च के भाई बहन जो सब शरीक हुए कि हम मिलकर खुदा के कलाम की हकीकत पर गौर करें। सेमिनार कहा गया है। आपको याद है सेमिनार क्या होता है? सेमिनार होता है जब men and women of wisdom, intellectuals sit together और किसी खास बात पर डिस्कस करते हैं और फिर किसी नतीजे पर पहुंचते हैं। इसको कहते हैं सेमिनार। तो मैं ईमान रखता हूँ आप जो आए हैं, आप इंटेलेक्चुअल्स हो, आप पीपल ऑफ विजडम हो, बड़े तहम्मुल से, सब्र से बैठेंगे और बहुत ही अहम फंडामेंटल जो ट्रूथ है उस पर गौर करेंगे। अगर आपके पास लिखने के लिए पेन है, कागज़ है, या मोबाइल पर आप रिकॉर्ड कर सकते हैं, वेल एंड गुड। तो ये मजमून जो है दी किंगडम ऑफ गॉड, दी किंगडम ऑफ क्राइस्ट, दी किंगडम ऑफ हेवन, ये बहुत वास्ट सब्जेक्ट है। 3 मीटिंग्स में ये कवर नहीं होगा, 1/3 होगा ज़्यादा। ये 2 इबादतें होंगी, अगले तो RBA जारी रहेगा। तो मैं ईमान रखता हूँ कि आप ध्यान से सुनेंगे। सबसे पहले खुदा की बादशाही का क्या मतलब है, ये जानना जरूरी है। आप जब बाइबल मुक़द्दस में खुदा की बादशाही पढ़ते, खासकर न्यू टेस्टमेंट में, व्हाट डज इट मीन? क्या मतलब? इसका मतलब है खुदा यहोवा के ज़ेरे नगीन। कई दफ़ा उर्दू के कुछ मुश्किल लफ्ज़ भी होते हैं, लेकिन क्या किया जाए, हम मीनिंग तो आगे पीछे नहीं कर सकते। खुदा के ज़ेरे नगीन, यह है खुदा की बादशाही। शाही अमलदारी, यह है खुदा की बादशाही का मतलब। ममलकत रब्बानी, यह है खुदा की बादशाही। जब आप न्यू टेस्टमेंट में पढ़ते हैं या डैनियल की किताब या ईसाई की किताब में आप पढ़ते हैं, आसमानी बादशाहत, खुदा की बादशाही ये मतलब है। खुदाई हुकूमत का दायरा, यह है खुदा की बादशाही। जब आप न्यू टेस्टमेंट में पढ़ते हैं
اے خدا تیری سلطنت، یہ ہے خدا کی بادشاہی، مسیح کی بادشاہی اور آسمان کی بادشاہی۔ Thy kingdom come, O God, the kingdom of heaven, the kingdom of Christ, the kingdom of God۔ انگریزی میں اگر آپ اس کا مطلب جاننے کے لکھیں گے تو ہے entire dominance of the word of God, commandments, ordinances, decrees, testimonies, judgments of God۔ جب ہم کہتے ہیں خدا کی بادشاہی، اردو میں ہم کہتے ہیں فرمودات الہی کا حتمی تسلط، فرمودات الہی کا حتمی تسلط ہونا، یہ ہے خدا کی بادشاہ۔ Entire dominance of the word of God۔ اور جب میں یہ کہہ رہا ہوں مجھے اور آپ کو سوچنا ہے، کیا میں اور آپ اس بادشاہی کے رکن ہیں؟ بچے بچیاں ہیں؟ تو میں نے پانچ صاحب کو کہا کہ اس سیمینار میں کورس ہم انٹروڈیوس کرائیں گے انگریزی کا، اور ہم سیکھیں گے بھی۔ آ سکتا ہے اسکرین پر؟ لاسٹ پیج ہے، ہاں۔ اسکرین پہ۔ تو اس میننگ کو سمجھتے ہوئے ہم گائیں گے۔ We are heirs of the Father, we are joint heirs with the Son, we are children of the kingdom, we are family, we are یہاں مسیحیت نہیں لکھا، عیسائیت نہیں لکھا، کرسچن ڈم نہیں لکھا، مسیح دنیا نہیں لکھیا۔ We are the children of the kingdom of God, kingdom of Christ, kingdom of heaven, and we are family. We are one. غور کریں، آج دنیا میں more than 3,000 فرقے ہیں مسیحیوں کے۔ کسی نے تو ٹیلی ویژن پر یہ کہا کہ 3,500۔ تو اندازہ کریں کہ بائبل کیا کہتی ہے اور انسان نے دنیا میں خدا کی بادشاہی کا حشر نشر کیا کر رکھا ہے۔ We are family, we are one۔ خدا کی بادشاہی کے اندر جو لوگ ہیں خدا کے وارث ہو،
मसीह के हम मीरास हो। वाह वाह। तो आधा घंटा है मेरे पास, इसके बाद भाई साहब स्टॉप लगाएंगे मुझे, फिर हम वर्शिप करेंगे। लेकिन देखो इंपॉर्टेंस, सिग्निफिकेंस ऑफ द किंगडम ऑफ गॉड, ये क्या है? कितनी अहमियत है खुदा की बादशाही की। अहमियत लिखे, सिग्निफिकेंस, इंपॉर्टेंस। इतना अहम है खुदा की बादशाही के बारे में जानना, सुनना, सीखना कि मसीह ने कहा सीक ही फर्स्ट। एक मसीही जो किसी भी डिनोमिनेशन में फंसा हुआ है, अगर जिंदगी में सबसे अव्वल दर्जा तलाश तलब का खुदा की बादशाही नहीं है उसके पास, उसके अंदर, उसके ज़हन में, दिल में, he is missing a lot। तुम पहले दुनिया के जो बुत परस्त, हीदन, जेंटाइल्स, बारबेरियन लोग जिन चीजों के पीछे पड़े हैं, जो मेरे पीछे आता है, वो ऐसा ना सोचे क्या खाएंगे, क्या पिएंगे, क्या पहनेंगे, फैमिली स्टैंडर्ड, एजुकेशन, प्रॉपर्टी, नेम एंड फेम। नो नो नो, तुम्हारा आसमानी बाप जानता है कि तुम्हें इन चीजों की जरूरत है। जो अपने आप को खुदा का बंदा बंदी कहती है, जिंदगी का पहला टारगेट, मकसद, हदफ उसका ये है खुदा की बादशाही की तलाश करना रात दिन, कि वो मेरी जिंदगी में तसल्लुत आ जाए खुदा का, मेरी फैमिली में, जिस ग्रुप में मैं आता जाता उसमें खुदा की बादशाही की तलाश हो, जस्तजू हो। क्या हो रहा है आज? दाएं बाएं देखें, आगे पीछे देखें, क्या आप और आपकी फैमिली हो, और आप चर्च जिसे कहते हैं चर्च, सबसे बड़ी अहम चीज खुदा की बादशाही है और उसकी तलाश में लगे हुए हो, या जाती इंटरेस्ट है, जाती कोई दिलचस्पियां है, ये और बात है। जो खुदा की बादशाही, उसकी तारीफ ये है कि खुदा के कलाम के तसल्लुत के अंदर मुकम्मल तौर पर आ जाना, यही खुदा की बादशाही कहलाती है। ये तारीफ है, डेफिनेशन, बिब्लिकल डेफिनेशन ऑफ द किंगडम ऑफ गॉड ये है, एंटायर डोमिनेंस ऑफ द किंगडम of the word of God in all situations, in all circumstances, in all atmospheres whatsoever। ओके, खुदा की बादशाही का मतलब और उसकी तारीफ और उसकी अहमियत कितनी है। आज जब हम मसीह दुनिया कह लो या व्हाट्सएवर नेम दे लो, गौर करते हैं तो ये नहीं है। आज चर्चेस के अंदर आसमान की बादशाही के बारे में मुनादी नहीं हो रही, पादरी साहिबान इस मजमून को नहीं छेड़ रहे, क्योंकि वो खुद इस बादशाही के अंदर नहीं है। उनकी अपनी जिंदगी पर 100% खुदा के कलाम का तसल्लुत नहीं है, लिहाजा उनके पास अथॉरिटी और जुर्रत और एबिलिटी नहीं कि वो किसी को ये कह सके कि खुदा की बादशाही ये है। अगर कोई कहे कि मैं खुदा की बंदी हूँ, खुदा का बंदा हूँ, तो फिर एंटायर डोमिनेंस ऑफ द किंगडम ऑफ गॉड, वर्ड ऑफ गॉड जिंदगी पर हो, फैमिली पर हो, असेंबली पर हो। हमें जो कुछ बख्शा गया जब से आंख खोली, वो है क्रिश्चियनडम, मसीही दुनिया। खुदा की बादशाही का दुनिया का क्या मेल हो गया?
मसीही दुनिया नहीं है। बाइबल के मुताबिक मसीह कह गए हैं few will be saved। ये मसीह ने कहा। मसीह ने कभी मसीही दुनिया की बात नहीं की, नेवर। आपने ये कहा कि इस बादशाही का पैगाम सब कौमों को सुनाया जाएगा, ये मसीह ने कहा। मसीह ने कभी नहीं कहा कि दुनिया मसीही हो जाएगी। नो नो नो, मसीही दुनिया ये इंसानों की बातें हैं। नो, फिर हमें बख्शी गई एक और चीज, मसीही रिलीजन, मसीही मजहब। ये मजहब, ये बाइबल की बात नहीं है। क्रिश्चियनिटी या किंगडम ऑफ गॉड ये मजहब नहीं है। मजहब तो मैन मेड स्टेप्स हैं टू वर्शिप गॉड। लेकिन मैं बात कर रहा हूं आपके सामने खुदा की बादशाही। समझिए, सोचिए क्या हाल है चारों तरफ। हम अपने आप को पता नहीं क्या कुछ समझते हैं, लेकिन खुदा देख रहा है कि आखिरी ज़माना। यशाया पुकार पुकार के कह गया, डैनियल पुकार पुकार के कह गया, लिख गया कि इस जमीन पर आने वाले वक्तों में, आखिरी ज़माने में खुदा की बादशाही होगी, मसीह की बादशाही होगी, रूहुल कुद्स की बादशाही होगी। खुदा के कलाम का तसल्लुत होगा उस इंसान पर जो पैराडाइज से दुदकारा गया, निकाला गया, वापस वो खुदा की बादशाही के अंदर आएगा। और खुदा ने एक प्रोग्राम बनाया है और उस बादशाही को दुनिया में भेजेगा। आमीन। और ऐसा हुआ 2000 साल पहले। लेकिन इस खुदा की बादशाही के साथ क्या ज्यादती हो चुकी है, इस पर गौर करें। शिफ्ट एंड चेंज के पहली 3 सदियां इस जमीन पर खुदा की बादशाही कायम हुई। 300 साल इस जमीन पर खुदा की बादशाही रही। लेकिन 4थी सदी जब शुरू हुई, जब रोम के मुल्क के शहंशाह कॉन्स्टेंटाइन ने पॉलिटिकल मसीहत को अपना मजहब कबूल किया, पॉलिटिकली नॉट स्पिरिचुअली, तो उस वक्त खुदा की बादशाही का बेड़ा गर्क हो गया और खुदा की बादशाही मजहब बन गए, क्रिश्चियनडम बन गई। और फिर ये खुदा की बादशाही कन्वर्ट हो गई क्रिश्चियनिटी। ये जो दुनिया में क्रिश्चियनिटी है, ये कोई बाइबल की बात नहीं है, ये कोई डिवाइन रेवलेशन नहीं है, ये को मसीह और रसूलों ने नाम नहीं दिया था। मसीह, ये तो हीदन बुत परस्त लोग अजरा मजाक टीज करते थे अंताकिया में क्रिश्चियंस को कि ये लोग हैं जो सारा वक्त क्राइस्ट प्रेस करते रहते हैं। तो उन्होंने निक नेम रख दिया उनका। जब बुलाते थे मसीह, वो क्रिश्चियन की बात कर रहे हैं। मतलब क्या था? मजाक से, तौहीन से, तहकीर से निक नाम रख दिया। जैसे मेरा नाम इकबाल मसीह, मुझे बाला बाला कहना शुरू कर दें। तो ये इंसानों की बात है, ये मेरे माँ बाप की तरफ से तो नहीं होगा, वो तो गुस्सा करेंगे अगर किसी को ये कहते सुनेंगे। तो जो रोमी थे, यूनानी थे, बुत परस्त लोग, उन्होंने ये नाम दे दिया खुदा की बादशाही के बेटे बेटियों। ये नाम कोई यरूशलेम से शुरू नहीं हुआ, ये नाम को मसीह ने नहीं दिया, ये रसूलों ने कभी नहीं कुछ कहा। बाइबल में नए टेस्टमेंट में कभी मसीहों ने, खुदा के लोगों ने अपने आप को क्रिश्चियन या मसीह नहीं कहा। पता वो क्या कहते थे अपने आप को? खुदा की बादशाही के लोगों को लिख ले, पहला अलकाब या नाम वो क्या था? वो था शागिर्द। शागिर्द, शागिर्द, शाह के गिर्द रहने वाले लोग,
ایک اس کا مطلب ہے بہت بڑے روحانی استاد سے سیکھنے والا. دوسرا اردو زبان کے مطابق یہ جو لفظ آپ پڑھتے ہیں اس کا مطلب ہے شاہ کے گرد رہنے والا ملازم. جیسے وہ کنگ ہے اور اس کے دربار میں ایک ملازم ہے اور ہر وقت وہ کنگ کا چہرہ دیکھتا رہتا ہے کہ حکم ہو تو میں پورا کروں, ارشاد ہو تو پورا کروں, مرضی کا پتہ چلے تو میں وہ چیز حاضر کر دوں. یہ ہے مطلب شاہ گرد, شاہ کے قریب رہنے والا ملازم, بادشاہ کی ہر خواہش کو پورا کرنے والا اور اس کے چہرے کو ہر وقت دیکھنے والا کہ شاہ کیا کہتا ہے میں نے پورا کرنا. کیا آج ہمارے چرچز میں, جس کو ہم چرچ کہتے ہیں جبکہ وہ چرچ نہیں ہے, کیا کلیسیا کے اندر جتنے لوگ ہیں وہ خداوند یسوع مسیح کے نوکر ہیں, خداوند بادشاہ کے ملازم ہیں, اس کے چاکر ہیں, اس کی ایک ایک اشارے کو پورا کرنے کے لیے جان قربان کرنے کو تیار ہے, ایسے فرمانبردار شاگرد. پھر ایک اور نام دیا گیا تھا, وہ کیا تھا؟ وہ تھا مقدسین. مقدسین. پھر اور نام بھی تھا, وہ تھا نور کے فرزند. پھر اور نام تھا ان کا, وہ تھا خدا کے وارث. پھر ان کا نام تھا مسیح کے ہم میراث. اور بادشاہی کے لوگوں کا نام تھا دوز آف دا وے, ایک طریق کے پیروکار, ماننے والے. بھائیو بہنوں, یہ جو مسیح ہے یہ تو کبھی کسی نے مینشن نہیں کیا تھا. یہ تو شام کے ملک میں کافی دیر بعد بت پرست لوگوں نے مسیحوں کو کہنا شروع کر دیا. اور کسی خدا کے خادم کو میں نے سنا اور اس کا قصہ سنا, بزرگ خادم تھا, تو اس نے کہا اگر آپ نے مسیحی کہنا ہی اپنے آپ کو تو پھر آپ کو پاک روح سے انوائنٹ ہونا پڑے گا. Otherwise you have no authority to say yourself Christian unless you are anointed with the Holy Spirit. ناصرت کا ترخان یسوع, یوسف کا بیٹا, وہ کب مسیح ہوا؟ 30 سال کی عمر میں, جب اس پر پاک روح آ کے ٹھہر گیا. Jesus became Christ because he was anointed by the Father God. سچ نہیں ہے؟ نہیں تو اعمال 10:38 پڑھ کے دیکھو, خدا نے یسوع ناصری کو کس طرح مسح کیا. وہ مسیحا ہوا اور وہ لوگوں کو ابلیس کے ظلم سے آزاد کرنے لگا. آج اس دنیا میں اگر کوئی چلو کہنا ہی چاہتا کہ میں کرسچن ہوں تو پہلے سوچ لے روح القدس اور آگ کا بپتسمہ تجھے ہو گیا؟ اگر نہیں تو پھر you have no right to say yourself Christian. No. مسیح نے 30 سال تک اپنے آپ کو مسیح نہیں کہا تھا, نہ کسی نے اس کو مسیح کہا تھا. تو جب پاک روح سے انوائنٹنگ ہوئی, وہاں اپنے روح سے مسح کیا, تب آپ نے ناصرت میں کھڑے ہو کے سناگوگ میں کہہ دیا خدا کا روح مجھ پر ہے. یہ نہیں کہ مجھے کسی وقت پاک روح ملا تھا, نو, اس وقت جب میں کھڑا ہوں پاک روح مجھ پر ہے. I have become Messiah. No great thing will take place because of the Holy Spirit. تو آج ہر کوئی شخص چور و چکا وہ کہتا ہے میں کرسچن, شرابی کبابی میں کرسچن, 2 2.5 بیویاں رکھی ہوئی ہیں میں کرسچن. Why? خدا ایک دن پوچھے گا آپ کو اور مجھے کہ جو کرسچن نہیں تھا آپ اسے کیوں کرسچن کہتے تھے؟ بجھا جو پادری نہیں تھا آپ کو پتا تھا اسے کریکٹر گندا ہے پھر بھی اسے آپ پاسٹر کہتے تھے. Why? تو آپ کو پتا تھا کہ یہ چرچ نہیں, یہ فیملی کلب ہے, سوشل کلب ہے, ریلیجس کلب ہے, آپ اسے چرچ کہتے تھے. Why? اس وقت ہمیں جواب دینا پڑے گا. ان پاک ناموں کا کس طرح ہم نے غلط استعمال کیا ہے. ہوا کیا
شفٹ آ گئی، چینج آ گئی۔ تو آسمان کی بادشاہی نہ صرف مذہب بلکہ کرسچینٹی میں تبدیل ہو گئی۔ کرائسٹ تو حقیقت ہے، یہ کرسچینٹی دنیا میں کہاں سے آ گئی؟ کس نے ڈالی؟ بت پرستوں نے۔ نمبر 2، اس سے بھی تسلی نہ ہوئی تو پھر کرسچینٹی کنورٹ ہو گئی چرچینٹی میں۔ چرچ تو حقیقت ہے، لیکن چرچینٹی کہاں سے آ گھسی؟ تو ہمیں دیکھنا ہے کہ کنگڈم آف گاڈ خدا نے قائم کی مسیح کو بھیج کے انسان نے اس دنیا میں اس کا کیا حشر کر دیا، تو ہم اسی لکیر کو پیٹتے جا رہے ہیں۔ Nobody thinks۔ چرچینٹی کلیسیوں کی بھرمار ہو گئی۔ وہ مسیح نے تو ایک چرچ قائم کیا، 3,500 کہاں سے آ گئے؟ اس پر بھی تسلی نہ ہوئی انسانوں کی، تو پھر کیا ہوا؟ چرچینٹی کو ڈینامینیشنز میں چینج کر، بس ایک دوجے نال بہنا ہی نہیں، کھانا ہی نہیں، پتہ ہی لگن دینا پیسے کا کتوں آیا تھے کہتے ہیں نا، ایک دوجے کو بکھرا فرقہ، مذہبی فرقے۔ اس پر بھی تسلی نہ ہوئی انسانوں کی، تو پھر اسمبلیز بن گئی، اسمبلیز، الگ گروپس۔ اس پر بھی تسلی نہ ہوئی، پھر منسٹریز تک آ گئے۔ ہر بندے نے اپنی منسٹری، ٹیلی ویژن پر آپ دیکھتے ہیں، یہ میری منسٹری، مائی منسٹری، بینک اکاؤنٹ الگ ہی آ رہا ہے، ادھر ہی پیسے بھیجنا، کسی اور پاسے نہ بھیجنا، چرچ ہی رکھ دے دینا اپنے اکاؤنٹ میں۔ منسٹری دیکھو، خدا کی بادشاہی کا حشر نشر، انسانوں نے اس پر بھی تسلی نہ ہوئی، پھر کیا ہوا؟ انٹرٹیننگ ریلیجس سروس شروع ہو گئی۔ آج نا میوزیکل کنونشن شروع ہو گئی، پیسے دیو کسی غیر قوم بندے نو گاؤن والے نو، انہوں آخو جی سارے مسیح 2-4 گیت گا دیو، تحصیل 25,000 روپیہ دے۔ یعنی بے غیرتی کی بھی کوئی حد ہوتی ہے، بے شرمی کی بھی کوئی حد ہوتی ہے۔ یہاں تک بات چلی گئی، ایک دن لاہور میں پھرتے ہوئے میں نے پوسٹر پڑھا، میوزیکل کنونشن، تو میں کھڑا ہو کے پڑھنے لگ گیا۔ جتنے برے کریکٹر تھے فلموں میں، گانے والے شرابی کبابی، ان کو بلایا ہوا گانے کے لیے، مسیح گیت گانے۔ جب میں نے یہ بات کی تو کہنے لگی جی ان کی باقاعدہ توازن بھی ہوتی ہے شراب سے، سگریٹ سے، چرس سے بھری ہوئی سگریٹ سے، کیونکہ وہ عادی ان چیزوں کے، پان پتہ بھی ان کو ملتا ہے، لیکن وہ گاتے ہیں مسیح گیت، ان کو بلایا مسیح۔ ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ کہاں خدا کی بادشاہی، کہاں مسیح کی بادشاہی، کہاں روح القدس کے تسلط اور خدا کے کلام کی گرفت، کہاں انسان یہاں تک آ گئے ہیں کہ اب سیر و تفریح اور کھیل تماشے تک مسیح کی کلیسیا آ چکی ہے۔ جب کہتے ہیں مسیح کی کلیسیا تو میں کیا کروں؟ کھیل تماشے تک آ گئی ہے، میلے مسالے تک آ گئی، ہنسی مذاق تک، اس لیے کہ لوگ بھاگ گئے، لوگوں کو کنگڈم خدا کی بادشاہی کی سمجھ نہ آئی، لوگ چرچے چھوڑ کے بھاگ گئے تفریح کے مقاموں پر، گراؤنڈز میں، کھیل تماشے کی جگہوں کی طرف، اور ہم نے پھر آسان سے آسان راستے تلاش کیے، کسی طرح کچھ لوگ چرچ میں رہ بھی جائے، ان کو گوئیے مگا کے گیت سناؤ، فلمی طرزوں پر بنے ہوئے گیت ان کو سناؤ، کسی طرح خوش تو ہو۔ اگلی صفوں والے جو لائنوں والے مسیح گیت گاتے ہیں، پچھلی صفوں لڑکے لڑکیاں فلمی ساتھ ہی گا رہے ہوتے، دونوں کا کام پورا ہوتا جا رہا ہے۔ میں نے ان کانوں سے سنا کہ اگلے 2-4 لائنوں والوں وہ گیت گا رہے ہیں، پچھلے بیٹھے ہوئے جو وہ فلمی گا رہے ہیں، کیونکہ ایک ہی بات ہے، صرف لفظوں کا چینج کیا ہوا ہے۔ تو میں نے اور آپ نے اس سیشن میں جو آدھے گھنٹے کا ہو گیا، میں بیٹھ جاؤں گا، یہ سوچنا ہے کہ میں مسیحت میں ہوں
چرچینٹی میں ہوں، ڈینامینیشن میں ہوں، میں اسمبلی میں ہوں، میں منسٹری میں ہوں، یا میں کھیل تماشے کے پروگراموں کا ممبر جا رہا ہوں، یا میں خدا کی بادشاہی کا ہوں جس پر خدا کے پاک کلام کا 100% تسلط ہوتا ہے. Entire dominance of the holy word